शुरू हो गया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारे कुछ दोस्त देख रहे होंगे, दुआ करें, रियाज वगैरह हैं, अल्लाह मुबारक करे। जी, आज कुछ सवालात काफ़ी थे आपके पास उस दिन, बखिया फिर आज कर लें जितने हो जाए आप। हाँ जी बेहतर जी। तो एक सवाल है जो पाकिस्तान से किसी दोस्त ने भिजवाया है, अपना नाम जाहिर नहीं करना चाहते। कहते हैं कि आपका आवाज़ इतनी ऊंची हो रही है कि लोग वहाँ तो पाकिस्तान तक पहुँच जाए या जापान तक पहुँच जाए। उम्मीद कोशिश करता हूँ जी। कहते हैं आपका दावा है कि अहमदियत खुदा ताला के हाथ का लगाया हुआ पौधा है, ठीक है, जिसको कोई बर्बाद नहीं कर सकता। सही है। लेकिन अगर किसी न किसी तरीका से पाकिस्तान में इस्लामी हुकूमत कायम हो जाती और फौज और पुलिस मौलवियों का हर हुक्म मानने की पाबंद कर दी जाती, तो 30-40 लाख अहमदियों को कत्ल करने और उनके घर जलाने में 1 साल भी नहीं लग सकता था। बल्कि अगर जनरल ज़ियाउल हक को फौज की तरफ से बगावत का खतरा न होता तो वो मौलवियों के इस ख्वाब को शर्मिंदा ताबीर करके जाते और आपका ये दावा गलत साबित हो जाता, लेकिन जनरल ज़ियाउल हक को पूरा वक्त न मिल सका। तो कहते हैं इस पर रोशनी डालें। इस पर तो सिर्फ ये रोशनी डाल सकता हूँ कि आपको ये तरकीब सूझी है। अगर आप अल्लाह ताला को भी बता देते तो मसला हल हो जाता। अगर उसके हाथ का पौधा लगाया हुआ नहीं था तो अल्लाह को ये इल्म नहीं था कि ये सारी बातें मुमकिन थी, और अब आपने बहुत देर में बात बताई है, टू लेट। ठीक है, पहले सूझ जाती आपको जमाने में, तो फिर देखते खुदा आपको क्या दिखाता है, वही दिखाता है जो मैंने बताया है। और ये सवाल तो हर खुदा ताला की बरगुज़ीदा उसकी जमात के मुतालिक उसी तरह उठता है कि यूँ होता तो यूँ होता, यूँ होता तो यूँ होता, और होता वही है जो वो करके दिखा देता है। तो आज तो उसने सूरज चढ़ा दिए हैं अहमदीद की सदाकत को, ये किसी और ने तो चढ़ाए। और फिर ये कि आसमान से जो गवाहियाँ 100 साल पहले उतरी थी, आज भी बयान ही उसी तरह उसके 100 साल के बाद। अजीब अल्लाह ताला का तसर्रुफ है कि जुमेरात की रात को रमज़ान में चांद का ग्रहण लगा था, जो 13वीं तारीख थी ग्रहण की, चांद की ग्रहण की पहली और चांद की 13वीं। इस दफा भी बयान ही 13 तारीख जुमेरात की रात को ही पड़ी है, और 28-29 था ना, 27-28 हम सॉरी माफ करना, वो 27-28-29 था। 28वें को सूरज ग्रहण लगा है और वो जुमे का दिन था। 100 साल के बाद इस बार रमजान में भी 28वें को जुमे का दिन था। तो खुदा तआला ने याद दहानी के कैसे तरीके सोचे हैं, और जिनको याद दहानी की जरूरत है उनको समझ नहीं आ रही। जाने न जाने, भूल न जाने, बात तो सारा जाने है। और दूसरा सवाल भी इनका है, कहते हैं कि क्या मौलवियों को बुरा भला कहना जायज़ है, जबकि मौलवी हर वक्त किसी न किसी जहाद में मसरूफ़ रहते हैं। जहाद अफगानिस्तान यही लोग अब तक कर रहे हैं। पाकिस्तान में पिछले दिनों इलेक्शन के दौरान मौलवियों को बहुत बुरा भला कहा गया और लान तान की गई, और आपकी जमात तो पहले दिन ही से मौलवियों के खिलाफ है और लोगों को इनसे वज़न कर रही है। इसका क्या जवाब है, जबकि आप हकीकी मुसलमान होने का दावा करते हैं? जवाब ये है कि इंसान को तक़वा से काम लेना चाहिए। जो कोई अच्छा काम करे, दुश्मन भी अच्छा काम करे, तो उसकी तारीफ होनी चाहिए, और यही कुरान ने हमें सिखाया है। कुरान करीम ने बाज़ दूसरे लोगों की भी तारीफ फरमाई है, उनमें भी अच्छे लोग हैं। तो इससे पता चलता है कि तक़वा का तकाज़ा वही है कि कुरान की पैरवी की जाए। जहाद अफगानिस्तान में शामिल, अगर से दुरुस्त नहीं है कि सारे मौलवी ही थे, बाद अफगानिस्तान के मौलवी मुखालिफ भी तो थे, और बाकायदा रूसी हुकूमत के इमा पर उस हुकूमत के तनख्वाहदार भी तो थे, और उधर से वो कुरान के फतवे रूसी निज़ाम के हक में दे रहे थे। इसलिए एक तो ये तस्वीर गलत है, इसको दुरुस्त करें। उनके मुतल्लिक तारीफ का एक कलमा भी जमात में किसी से किसी ने नहीं कहा।
اور افغانستان کے جہاد میں مصروف جتنے بھی خدا تعالیٰ کے فضل کے ساتھ مسلمان تھے ان کے لیے کلمہ تعریف ہی میں نے کہا، دعائیں دیں، اور جمعہ کے میرے خطبے گواہ ہیں اس بات پر. میں نے کہا کہ انہوں نے بہت نیک کام کر رہے ہیں، کیونکہ وہ اکثر عام ناس تھے. ان کو مولوی کہنا ہے غلط بات، لیکن جو مولوی درست کام میں شامل ہوں ان کو برا کہنا درست نہیں ہے. لیکن وہ مولوی جو ایسے کام میں مصروف ہوں جو خدا کے نزدیک مکروہ اور ناپسندیدہ ہو، ان کی تعریف کرنا بھی بے وقوفی ہے. اس کا شرافت عدم شرافت سے تعلق نہیں، نہایت حماقت ہے، کیونکہ قرآن تعلیم کے بالکل مخالف ہے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جن امور کو پیش نظر رکھتے ہوئے آئندہ زمانے کے مولویوں کے متعلق ایک بات فرمائی، اسے دہرانا مولوی کو گالی دینا نہیں، بلکہ اسے دہرانا حضرت اقدس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قول پر ایک تسلیم خم کرنا ہے. اور یہ یاد دہانی کرانی ہے کہ کوئی بات ہے تلاش کرو، وہ کیا بات ہے. آپ فرماتے ہیں آخرین کے ذکر کرتے ہوئے وہ لوگ جو آخری ایام میں ہوں گے. آخری ایام استنباط اس لیے ہے کہ وہ زمانہ جو رسول اللہ علیہ وسلم بیان فرما رہے ہیں وہ گمراہی کا زمانہ ہے، اور وہ آپ کے قریب کا زمانہ ہو ہی نہیں سکتا. اس کے متعلق فرماتے ہیں مساجدہم عامرۃ وہی خراب من الہدی، مسجدیں آباد دکھائی دیں گی. مسجدیں جو آباد دکھائی دیں ان کو برا کہنے کا کسی کو کیا حق ہے، لیکن اللہ جو جانتا ہے، جو حقیقت حال سے واقف ہے، اس نے حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ سے ان مساجد کے متعلق جو اس وقت قرآن کریم رسول اللہ علیہ وسلم کے پیش نظر تھیں، جن کا خدا نے آپ کو علم دیا تھا، ہم کے اشارے سے فرمایا کہ وہ لوگ جو اس وقت پیدا ہوں گے ان کی مسجدیں آباد ہوں گی تو بھی ہدایت سے خالی ہوں گی. پھر فرمایا علماؤہم شر من تحت عظیم السماء، کہ علماء جو اس زمانے کے علماء ہوں گے وہ آسمان کے نیچے بدترین مخلوق ہوں گے. اور یہ اتنا سخت کلمہ میں نے تو نہیں کہا، یہ تو حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے خبر پا کر بات بیان فرمائی ہے. اور پوری حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ قرآن لکھا جائے گا لیکن صرف کتابت کے لیے رہ جائے گا، اسلام ہوگا مگر نام کا رہ جائے گا. بس جب یہ باتیں بعض علماء نے دکھائی دیں تو اس وقت ان کی تعریف کرنا جائز نہیں. ایک امر آپ کے سامنے بہرحال کھلا ہونا چاہیے. آپ میں نہیں جانتا آپ خود مولویوں کے طبقے سے تعلق رکھتے ہیں کہ نہیں، لیکن میں نے بارہا اس طرف توجہ دلائی ہے کہ مولوی کا کام ہے، یعنی دینی عالم کا، کہ تقوی شعار ہو، اللہ کا خوف کرے. اور وہی سچا مولوی ہے، کیونکہ قرآن کریم میں فرمایا انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء، کہ جو عالم ہیں وہ تو خدا کا سب سے زیادہ تقوی اختیار کرتے ہیں، وہی ہیں دراصل جو ڈرتے ہیں. بس اگر ڈرنے کی علامت موجود نہ ہو تو خدا کی طرف ان کو منسوب کرنا جائز نہیں رہ جاتا. اگر اللہ سے کا خوف ہو تو اللہ کے خلاف جو باتیں ہو رہی ہیں دنیا میں، اس کے حکم کے خلاف جو بدیاں راہ پا رہی ہیں، ان کے خلاف جہاد کریں. اس جہاد میں کیوں پیچھے بیٹھ گئے ہیں؟ جانتے ہیں جگہ جگہ عدالتوں میں جھوٹ بولے جا رہے ہیں. یہاں تک کہ ایک پرانے جج نے یہ ایک تقریر میں کہا کہ میری لمبی عمر گزر گئی عدالت پر بیٹھے ہوئے، مگر میں نے اب تک کوئی ایک بھی ایسا گواہ نہیں پایا جسے میں 100% سچا قرار دے سکوں. اسلامی معاشرے میں یہ حال ہو گیا ہے. روزمرہ جو بدیاں پنپ رہی ہیں گھروں میں، گلیوں میں، معاشرے کے ہر حصے میں، ہر سیاسی طبقے میں، ہر اقتصادی دائرے میں، کوئی شمار ہی نہیں ہے جس کو اللہ سے پیار ہو، اللہ کا خوف ہو. وہ تو